बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। मैं हूं जी मोहम्मद मदर इकबाल चट्ठा एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल चट्ठा लॉ एसोसिएट। और जैसा कि आपके इल्म में है कि मैं सरकारी मुलाजमीन के हवाले से जो उनके कवानीन होते हैं, जो उनके मुतल्लिक़ अदालतों में फ़ैसले होते हैं या उनके मुतल्लिक़ कोई ख़बरें होती हैं, वो उनके मुतल्लिक़ उनको आगाह करता रहता हूँ और कानूनी लिहाज से उन्हें एजुकेट करने की कोशिश करता हूँ। तो जो आज का मेरा लेक्चर है वो प्रमोशन के मुतल्लिक़ है और प्रमोशन में क्या ये असूल तय पाया है, इस पे बात करेंगे इंशाल्लाह। तो इससे कबल के हम उस बातचीत शुरू करें तो सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें। इसे लाइक और शेयर ज़रूर किया कीजिए और कमेंट भी किया कीजिए ताकि इसकी रीच बढ़े। जितनी इस चैनल की रीच बढ़ेगी तो उतना ही इस ज़्यादा से ज़्यादा मुलाजमीन को इसका फ़ायदा होगा। तो आज का व्लॉग भी बड़ा अहम है क्योंकि प्रमोशन के हवाले से अक्सर सवालात होते हैं, तो इसको ज़रा गौर से समझिएगा और उसके बाद जो है जायज़ा लीजिएगा कि आया आपके साथ भी कहीं ऐसी नाइंसाफ़ी तो नहीं हुई। तो अगर हुई है तो ये केसला जो है आपके बहुत काम आने वाला है। और ये केसला सबसे पहले नोट कर लें, ये केसला है जी PLJ, ये रिसाले का नाम है PLJ 2024 TRCS सर्विस 38। ये 38 इसका पेज है, रेफरेंस नंबर। तो ये दो मेंबरान थे फेडरल सर्विस ट्रिब्यूनल के, जनाब आसिम अकरम साहब और मोहम्मद मुश्ताक जदून साहब। इन ऑनरेबल मेंबरान ने ये केस जो है वो डिसाइड किया। ये डिसाइड हुआ जी 3/1/2023 को। ये अपील नंबर थी 615 PCS 2019 में ये अपील जो है दायर हुई। तो इसका फैसला जो है 3/1/2023 को हुआ। और ये एक रबनवाज नामी शख्स था, रबनवाज खान, डायरेक्टर FSL BRS 18 पेशावर, ये उसमें अपीलेंट था और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ये किया गया था थ्रू सेक्रेटरी एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न। तो ये जो है इसमें प्लीज ये ली गई थी कि उसको जो प्रमोशन नहीं दी गई तो उसमें ये कहा गया था कि उसको डेफर जो है ना कर दिया गया था इस बुनियाद पे, डेफर यानी महरूम कर दिया गया था इस बुनियाद पे कि इसने एक तो नामुकम्मल रिकॉर्ड जो है, इसका रिकॉर्ड नामुकम्मल है और उसके बाद जो महकमा अपील है वो देर से की गई है। तो उसमें रिकॉर्ड में कई चीज़ें उन्होंने कहा कि ये नहीं था, फिर ACR का भी जिक्र आया। तो ताम इसमें जो फैसला हुआ वो दो जो पॉइंट्स थे वो इसमें जो डिसाइड हुए और असूल के तय पर वो करार पाए। और इस केस लॉ के ज़रिए ये दो असूल जो है वो आइंदा के लिए एक नज़ीर बन गए, यानी मिसाल बन गए। तो इसमें यह था कि एक तो इस बात को जो है ना वो मुस्तरद कर दिया गया कि अगर रिकॉर्ड मुकम्मल नहीं था तो वो किसने करना था। दूसरा ये था कि अगर अपील जो है वो टाइम बार्ड है और इस वजह से टाइम बार्ड है कि बंदा जो है वो मुल्क से बाहर है या कोई यानी जेल में है या कोई ऐसी जगह पे है कि जहाँ वो पॉसिबल नहीं था कि उसको वो आर्डर मिलता जो उसकी अपील जो है वो रिजेक्ट हुई, या उसको कोई ऐसा ज़रिया होता जिसके ज़रिए उसको ऑर्डर जो है वो कम्युनिकेट हो जाता। तो इस सर्विस अपील में जो इसका मैं आखिर में जो इसका जो कंक्लूजन है वो आपकी नज़र करता हूँ, और जिसमें बड़ा कैटेगोरिकली जो है ना वो ये कहा गया कि रिकॉर्ड के मतलब भी बात की गई और जो इल्ज़ाम था उस पर कि जनाब ये देर से की गई है अपील, उसके मतलब भी सॉरी रमज़ान शरीफ है, वो गला खुश्क हो जाता है तो फिर इसलिए थोड़ी सी तकलीफ़ माज़रत चाहता हूँ। The record indicates that the appellant was selected as a DSP BS17 on 31/12/2001 and promoted to BS18 as SP on regular basis. याद रखिए कि
اس میں دوسرا نقطہ جو اصول طے پایا وہ یہ تھا کہ سرکاری ملازم جو ہے اس کی جو تقرری ہے یا اس کی جو باقاعدہ تقرری ہے وہاں سے پروموشن اس کی لکھی جائے گی اور شمار ہوگی. مطلب پروبیشن پیریڈ جو ہے وہ اس میں شمار نہیں ہوگا. اس کے اصلاح کے مطابق یہ سینارٹی کا اصول جو ہے وہ یہ بن گیا اور یہ تازہ ترین فیصلہ ہے. ظاہر ہے تازہ ترین جو فیصلے ہیں اس کے مطابق ہی اصول طے پاتے ہیں. تو اس کے بعد جو ہے نا انہوں نے کہا دا منٹس آف میٹنگ ہیلڈ آن 4/9/2012 ان اسٹیبلشمنٹ ڈویژن آلسو انڈیکیٹ، یعنی وہ جو ہے یہ بتا رہے ہیں یا اشارہ کر رہے ہیں that the officer of KPK like Mr. Waheed Uzama promoted to BS 18 on 16/6/2009 and recommended for encadrement with immediately effect, and Mr. Sarfraz Khan promoted to BS 18 on 16/6/2009 was recommended for encadrement with immediately effect. On the other hand, appellant was promoted to BS 18 SP rank on 3/3/2008. He was recommended for the encadrement with the other PPOs. تو اس میں انہوں نے جو ہے یہ کہہ دیا کہ یہ ریکارڈ جو ہے وہ شو کرتا ہے کہ اس سے قبل جو ہے دوسرے لوگوں کو جو ہے وہ پروموٹ کر دیا کہ 2 انہوں نے افسران کے نام لیے اور اس کے بیچ کے تھے وہ، اس کے ساتھ تھے وہ، اور ان کو پروموٹ کر دیا گیا، تو اسے پروموٹ نہیں کیا گیا، اس لیے یہ اس کا رائٹ بنتا ہے، اسے پروموٹ کیا جانا چاہیے. تو یہ اس کے اصلاح میں 2 جو ہے وہ اصول طے ہوئے. نمبر 1 کہ اگر ریکارڈ مکمل نہیں ہے تو ریکارڈ جو ہے یہ مکمل کرنا جو ہے وہ ڈپارٹمنٹ کی ذمہ داری ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر کسی نے اپیل دیر سے کی ہے تو اس کو دیکھا جائے گا کہ اس کو آرڈر جو ہے وہ کمیونیکیٹ کب ہوا، کیونکہ اس کے اصلاح میں وہ ملک سے باہر تھا، تو اس لیے اس کو آرڈر جو ہے وہ کمیونیکیٹ کسی طریقے سے بھی نہیں ہو سکا، تو اس کو بھی یہ نظر انداز کر دیا گیا. یعنی اگر یہ ثبوت و شواہد موجود ہوں کہ اگر وہ جو آپ نے اسیل کرنا ہے جو آرڈر وہ آپ کو کمیونیکیٹ ہی نہیں ہوا، تو پھر آپ کو یہ ٹائم بارڈ کے زمرے میں نہیں لیا جائے گا. اور دوسرا اصول یہ طے ہوا کہ اگر ریکارڈ نہیں ہے تو ریکارڈ مکمل نہیں ہے تو ریکارڈ مکمل جو ہے کرنا، کیونکہ ان سروس پروموشن دی جا رہی ہے تو اس میں ریکارڈ مکمل کرنا جو ہے وہ محکمے کی ذمہ داری ہے، تو اس میں وہ سرکاری ملازم جو ہے وہ باؤنڈ نہیں ہے. بہرحال اس کے بیچ کے لوگ جو ہیں وہ اگر پروموٹ ہو رہے ہیں تو پھر اس کا بھی پروموٹ ہونا رائٹ بنتا ہے. تو اس حوالے سے یہ پروموشن کا اصول بھی طے پایا کہ پروبیشن پیریڈ کو نکال کے جہاں سے اس کی ریگولر تقرری باقاعدہ تقرری جو ہے وہ ہوئی، یعنی وہ کنفرم ہوا، تو وہاں سے پھر ان کی آپس میں جو باہم سینارٹی ہے، جو ان کے جو مابین جس کو باہمی سینارٹی ہم کہتے ہیں، تو وہ باہمی سینارٹی جو ہے وہ اس طرح بنے گی کہ وہ جس ڈیٹ سے وہ کنفرم ہوئے ہیں. تو اس میں یہ بھی کہا گیا کہ پی پی او کو ترقی دینے کے ساتھ ہی ان کیڈرمنٹ کے لیے کیسز جو ہے صوبے کو بھجوانا، اسٹیبلشمنٹ کی میٹنگ نہ بلانا صوبائی پولیس افسران کی غلطی سے روک تھام کے مترادف ہے. یعنی مثلا وہ یہ جو غلطی ہے وہ ان کی جو پروموشن ہے یہ اس کو جان بوجھ کر روکنے کے مترادف ہے. تو امید ہے کہ آپ کو اس کے اصلاح سے معاونت حاصل ہوئی ہوگی، آپ کو اپنی پروموشن کے متعلق جو ہے وہ اصول و ضوابط کا پتہ چلا ہوگا کہ کن اصول و ضوابط پر مبنی جو عدالتیں فیصلے کرتی ہیں، اور کون کون سے معاملات جو ہیں اگر آپ کے ساتھ پیش آئے ہیں تو آپ اسے عدالت میں چیلنج کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد ملیں گے کسی نئے کے اصلاح کے ساتھ، کسی نئے نقطے کے ساتھ. تو مجھے تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ تعالیٰ